तो दोस्तों ये है मेरा फाइवर एफिलिएट का डैशबोर्ड। यहाँ पर मेरा नाम और अर्निंग दोनों शो हो रही हैं और ये देख लो, आपको फाइवर का ही ये डैशबोर्ड है। अब किस तरीके से काम किया और फ्री मेथड्स आपको इस वीडियो में सारे बताऊंगा, तो आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा नया मेथड डिस्कस करूंगा जिसको करने के बाद आपको पता लगेगा कि एफिलिएट मार्केटिंग इस तरीके से भी होती है। अच्छा दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बेसिक बातें करना चाहता हूं, क्योंकि बहुत सारे हमारे जो दोस्त हैं वो फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारों को अभी तक कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं हुआ कि फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग बेसिकली है क्या। दोस्तों वैसे तो मैंने इसके लिए प्लेलिस्ट बनाई हुई है, लेकिन जिन दोस्तों ने अभी तक प्लेलिस्ट नहीं देखी उन लोगों को तो अभी तक फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग की सही से समझ नहीं लगी, और जिनको समझ लग चुकी है उन्होंने प्लेलिस्ट देखी है और वो अच्छी खासी अर्निंग भी कर रहे हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं, आज थोड़ा सा हम वीडियो में बेसिक को भी डिस्कस करेंगे और फिर मैंने आपको स्क्रीन पर लेकर जाना है, मेथड समझाना है, हर चीज आपको क्लियर कर देनी है इसी वीडियो के अंदर। अब दोस्तों हम सबसे पहले समझेंगे फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग को करने से पहले हमें यह समझना होगा कि बेसिकली एफिलिएट मार्केटिंग क्या है। तो दोस्तों आपको एग्जांपल देने के लिए मैं समझाता हूं कि देखो, ये एक कंप्यूटर का माउस है, ठीक है, ये कंप्यूटर माउस है। अब इस कंप्यूटर के माउस को ना मैंने बनाया या ना ही आपने बनाया, लेकिन हम क्या करेंगे कि हम जिस कंपनी ने इस माउस को बनाया, हम उस कंपनी के साथ एफिलिएट हो जाएंगे, यानी कि हम उनकी प्रोडक्ट को प्रमोट करेंगे और प्रमोट करने के बाद जैसे जैसे उनकी प्रोडक्ट बिकती जाएगी हमारे थ्रू, तो हमें उसका कमीशन मिलता रहेगा। सेम थिंग एफिलिएट मार्केटिंग ऑनलाइन में ऐसे ही है कि आप कंपनी की जो प्रोडक्ट्स होती हैं या सर्विसेज होती हैं उनको प्रमोट करते हैं और प्रमोट करने के बाद आपको उनका कमीशन मिलता है। ठीक है, यहां तक बात आपको समझ आ गई, क्लियर हो गई। इसी तरह फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग यानी कि यूं है कि जो फाइवर का अपना प्लेटफॉर्म है ना, उसके ऊपर आपने फ्रीलांसिंग नहीं करनी। ठीक है, आपने फ्रीलांसिंग नहीं करनी, आपने फ्रीलांसर्स को प्रमोट करना है। प्रमोट करने के बाद जो भी एफिलिएट लिंक से आपकी उस फ्रीलांसर से सर्विस लेगा, फाइवर उसका कमीशन आपको देगा। ठीक हो गया? यहां तक अब आपको कुछ ना कुछ बात समझ आ गई, लेकिन मैंने हमेशा रिकमेंड किया है कि प्लेलिस्ट देखा करें, आपको बेसिक्स समझ आएंगी। आपको एक मेथड बताता हूं कि ये किस मेथड से अभी जो मैंने अर्निंग किया वो कौन सा मेथड मैंने अप्लाई किया था, आपको भी वही मेथड समझाता हूं इस वीडियो में। चलते हैं स्क्रीन पे। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम स्क्रीन के ऊपर आ गए हैं। स्क्रीन पे आने के बाद हमें सबसे पहले देखना है कि हम जिस प्लेटफॉर्म को सिलेक्ट कर रहे हैं उसका नाम है फाइवर एफिलिएट्स। तो दोस्तों जैसे ही आप इस चैनल पे आओगे, आपके सामने ये फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग की प्लेलिस्ट खुल जाएगी, जिसमें अभी टोटल 14 वीडियोस हैं और बहुत छोटी छोटी वीडियोस हैं, इतनी कोई लंबी नहीं है वीडियोस। आप बड़े आराम से इसको देख सकते हो, चेक कर सकते हो और आपको एफिलिएट मार्केटिंग, फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग हर चीज समझ आ जाएगी। तो अभी हम थोड़ा सा मेथड की तरफ चलते हैं। जब आप फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग के डैशबोर्ड पे आओगे तो यहाँ पे कमीशन प्लान पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पर आपको सारे कमीशन प्लान मिल रहे हैं जो पर सेल के ऊपर आपको मिलेंगे, और यहाँ 15, 30 इस तरीके से, 40, 50 इस तरीके से सारे आपको एक एक चीज समझा रहे हैं ये कि किस तरीके से आपको एक सेल के ऊपर पैसे मिलेंगे। तो प्रो गिग्स क्या होती हैं और नॉर्मल गिग्स क्या होती हैं, वो डिपेंड करता है कि आपने किस गिग को क्रिएट किया, मतलब प्रमोट किया है, और आपके एफिलिएट लिंक जो है वो किस गिग के ऊपर था, कौन से फ्रीलांसर के ऊपर था और किस कैटेगरी के फ्रीलांसर के ऊपर था, उसके डिपेंड करता है कि उस पे ये फिर आपको $15 से लेके $150 तक कमीशन देंगे। दोस्तों यही फाइवर की जो वेबसाइट है जहां पर फ्रीलांसर जो हैं वो अपनी सर्विसेज देते हैं। तो यहाँ पर तो बहुत सारी सर्विसेज हैं जो आप प्रमोट कर सकते हैं। तो अभी हम कोई रैंडमली यहाँ पर एक सर्विस को चेक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर जो फाइवर की अपनी सर्विसेज यहाँ पर जो बहुत सारे फ्रीलांसर्स दे रहे हैं, हमने एक काम लाजमी देखना है कि जब भी किसी भी फ्रीलांसर को प्रमोट करना है किसी भी कैटेगरी के, तो हमें यह देखना है कि उसकी रेटिंग जो है वो 5 हो या 4.9 हो। ठीक है, उसके रिव्यूज अच्छे होने चाहिए, उसकी रेटिंग अच्छी होनी चाहिए। अगर हम यहाँ पे प्रो सर्विसेज पे क्लिक कर देंगे, जैसे प्रो सर्विसेज लिखा हुआ है, तो फिर हमारे सामने सारी प्रो सर्विसेज की जो गिग्स हैं वो अपेयर होनी शुरू हो जाएंगी। अब यहाँ पर हम किसी भी फ्रीलांसर को देखते हैं कि जिस तरह इसकी 5 रेटिंग है और बहुत अच्छी रेटिंग है और ये प्रो सर्विसेज में आती है, और इससे हमारे एफिलिएट लिंक से कोई सर्विस बाय कर लेता है एक बंदा भी, तो फिर आपको पता ही है कि आप कमीशन प्लान्स देख रहे हैं कि किस तरह से फाइवर जो है पैसे दे रहा है और कितनी कितनी कैटेगरीज पे कितने पैसे दे रहा है। अब यहाँ पर मैं इसे क्लिक करता हूँ
یہاں پر یہ پرو سروس میں آتا ہے تو یعنی کہ یہ پرو کیٹیگری ہوگی. اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اس فری لینسر کو پروموٹ کرنے کے لیے ہمیں یہاں پر یہ جو اوپر یو آر ایل ہے اس کو کاپی کرنا ہے, اور کاپی کرنے کے بعد ہمیں اپنے فائبر ایفیلیٹ کے ڈیش بورڈ پہ جانا ہے. فائبر ایفیلیٹ کے جیسے میں ڈیش بورڈ پہ آتا ہوں تو یہاں پر ڈیفالٹ اینڈ ڈیپ لنکس پہ آنے کے بعد یہاں ایل پی یو آر ایل پہ کلک کر کے ہم اس لنک کو جو ہے چینج کریں گے اپنے ایفیلیٹ میں, اس کو پیسٹ کریں گے, اور پیسٹ کرنے کے بعد اس کو ان چیک کریں گے تو ان چیک سے یہ ہوگا کہ یہ لنک شارٹن ہو جائے گا. اس کے علاوہ ہم اس کو لانگر بھی رکھ سکتے ہیں, یہ ہماری اپنی مرضی ہے. اب یہاں سے کلک کریں گے تو یہ دیکھو یہ لنک جو ہے وہ کاپی ہو گیا. اب یہ لنک ہم کہیں پہ بھی یوز کر سکتے ہیں, لیکن دوستوں ابھی جو میں آپ کو میتھڈ بتانے لگا ہوں تو اس لنک کو ہم نے ڈائریکٹلی اس طریقے سے کہیں بھی سوشل پلیٹ فارم پر شیئر نہیں کرنا. کس طرح کرنا ہے وہ بتاتا ہوں آپ کو. یہاں پر اب میں پہلی ویب سائٹ جہاں سے آپ اس کو پروموٹ کریں گے وہ ہے لنکڈ ان. لنکڈ ان کی جو ٹریفک ہے وہ بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ. ٹھیک ہے, اب ہم کیا کریں گے کہ ہم کسی بھی کنٹری کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں اور یہاں پر ایزیلی سے پروموٹ کر سکتے ہیں جیسے کہ میں نے کیا. اب یہاں پر ایس سی او ڈیولپرز اور ایس سی او کی کوئی بھی سروس کو, ابھی یہاں پہ دیکھو میں ایس سی او لکھ دیتا ہوں. اب میں نے ایس سی او لکھنا ہے یہاں پر, اور اس کو اب دوستوں میں نے ویسے یہاں پر لکھ دیا کہ فائبر ایس سی او, اور کنٹری میں نے رکھ دی یونائٹڈ اسٹیٹس. تو یہ میں نے اس لیے کیا ریموٹ جاب کے لیے کہ یہاں پر ایک تو طریقہ یہ کہ آپ ایز اے فری لینسر خود ہی جابس کو اپلائی کرتے چلے جاؤ, اور وہاں سے جو بھی رسپانس ہے آپ اپنے ایفیلیٹ لنک کو میسج میں دے دو اور سیدھا وہ فری لینسر سے ہی ریموٹلی کام کروا لیں. طریقہ ایک ہے. نمبر طریقہ میں آپ کو 2 بتاتا ہوں. تو طریقہ جو دوسرا ہے وہ یہاں پر یہ کہ یہاں پر آپ آؤ گے تو یہ دیکھو گروپس لکھا ہوا ہے, گروپس پہ کلک کرو گے. کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ گروپس نظر آئیں گے جیسے کہ فائبر گگ پروموشن فار ایس سی او اینڈ ایس سی ایم. اب یہاں پر دیکھو 4 کے یہاں ممبرز ہیں. اب ہم نے جو وہ دیکھنا ہے گروپ جس کے بہت سارے ممبرز ہوں, تو یہ تو میں نے ایسی رینڈملی یہاں پہ لکھا, تو آپ کو تو بہت بڑے بڑے گروپس یہاں پر نظر آئیں گے. ان گروپس کو آپ ایزیلی جوائن کرو گے. ابھی میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ نے ایک تو یہ طریقہ ہے نا, آپ نے جو کامنٹس ہوتے ہیں نا اس کے اندر بھی اپنا ایفیلیٹ لنک اس طریقے سے نہیں دینا. آپ نے کس طریقے سے دینا ہے وہ میں آپ کو طریقہ سمجھاتا ہوں. کہ آپ نے جب لنکڈ ان کی پروفائل بنانی ہے جو کہ بہت ایزی ہے, آپ نے جی میل کے ساتھ اپنے لنکڈ ان کی پروفائل کو کریٹ کر لینا. اگر آلریڈی ہے تو اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں. دیکھو یہاں پر آپ کو آ کرنا, یہ میں نے فریش آپ کے سامنے بنائی ہے پروفائل تاکہ میں آپ کو سمجھا سکوں. ویو پروفائل پہ کلک کریں گے دوستوں. یہاں ویو پروفائل پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پر دیکھو یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے, کانٹیکٹ انفو. کانٹیکٹ انفو پہ کلک کریں گے اور دیکھو یہاں لکھا ہوا ہے ایڈ ویب سائٹ. ہم یہاں پر اس کو کلک کریں گے اور کلک کرنے کے بعد اس کو یہاں پر ہم اپنا لینڈنگ پیج کا یو آر ایل دیں گے. اگر آپ کی ویب سائٹ ہے دیٹس گڈ, آپ وہ دے دیں. اگر آپ کی ویب سائٹ نہیں ہے تو پھر آپ اپنا لینڈنگ پیج یو آر ایل دیں گے. اب یہ لینڈنگ پیج یو آر ایل کیا ہوتا ہے, یہ لینڈنگ پیجز کیا ہوتے ہیں. تو دوستوں جب آپ فائبر ایفیلیٹ کی جو میری پلے لسٹ دیکھو گے تو یہاں میں نے آلموسٹ ہر ویڈیو کے اندر بتایا ہوا ہے کہ لینڈنگ پیجز ود ان 5 منٹس 10 منٹس آپ کیسے کریٹ کر سکتے ہو ایبسولوٹلی فری. بس اس کا لنک آپ نے یہاں پر دے دینا ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پر ویب سائٹ ٹائپ جو ہے پرسنل دے رہا ہے, تو آپ اس کو بلاک کر سکتے ہو, پرسنل کر سکتے ہو, جیسا آپ کا دل کرے, اور سیو کر دینا. تو کیا ہوگا کہ یہ جو آپ کا لینڈنگ پیج کا لنک ہے نا وہ لنکڈ ان کے اوپر آ جائے گا. ٹھیک ہے, اور آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ایک ہی لینڈنگ پیج کے اندر ایٹ لیسٹ ایک نیش کے اندر, اگر آپ یا پھر ایک ہی نیش پہ رہو گے نا آپ, تو اگر آپ نے کوئی بھی نیش پکڑی ہے تو اس کے ایٹ لیسٹ 10 فری لینسرز جو ہیں ان کے لنکس آپ کے لینڈنگ پیج کے اندر ہونے چاہیے تاکہ یوزرز کو بہت ساری ویرائٹی مل جائے. ٹھیک ہے, تاکہ وہ کہیں سے بھی کسی بھی فری لینسر کو ہائر کر لے. ایسا نہ ہو کہ اس کو وہ فری لینسر پسند نہ آئے, وہ آپ کے لینڈنگ پیج سے چلا جائے اور اس کے بعد پھر وہ کسی اور کے مطلب ایفیلیٹ لنک سے یا پھر ڈائریکٹلی چلا جائے. تو کیا ہوگا کہ آپ نے 10 فری لینسرز جو ہیں اپنے لینڈنگ پیج کے اندر ان کی جو گگز ہیں نا ان کے اسکرین شاٹس بھی لگا دینا, ساتھ میں تھوڑا سا کنٹینٹ چیٹ جی پی ٹی سے لکھوا لینا اور ایفیلیٹ لنک ساتھ ساتھ لگاتے چلے جانا. اور اس کے بعد اس کا جو یہ یو آر ایل ہے وہ آپ نے ویب سائٹ جس طرح یہاں پہ لکھا ہوا ہے تو اس کو آپ نے یہاں پہ پیسٹ کر لینا. اگر آپ کی آلریڈی ویب سائٹ ہے اس کا بھی دے سکتے ہو. ٹھیک ہے, کیا کریں گے, ایک میتھڈ تو آپ کو یہ میں نے بتا دیا, اور دوسرا میتھڈ میں آپ کو یہ تو ڈائریکٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ کلائنٹس کو ڈائریکٹ آپ ہائر کر لو گے. اور ایک چیز تو یہ ہو گئی, اور دوسرا جو پلیٹ فارم آپ کو بتانے لگا ہوں, تو دوسرا جو پلیٹ فارم آپ کو بتا رہا ہوں اس کا نام ہے ٹویٹر. دیکھیں دونوں ہی بڑے بڑے پلیٹ فارمز ہیں, کوئی چھوٹا پلیٹ فارم نہیں ہے. ٹریفکس کی بھرمار ہے یہاں پر, اتنی ٹریفک ہے
इतनी ट्रैफिक है, आप हैरान हो जाएंगे। लिंक्डइन और ट्विटर पे तो बहुत ही ज्यादा इस वक्त ट्रैफिक चल रही है, और यहाँ पर ना सीरियस बायर्स बहुत ज्यादा हैं और उनको सर्विसेज चाहिए होती हैं। अब यहाँ पर देखो आपने क्या करना है कि सिंपली सर्च के अंदर जाके आप सर्च करोगे, और जो जो सर्विसेज यानी कि उनके यहाँ पे ग्रुप्स भी ज्वाइन करना, और उसके अलावा जब ग्रुप्स ज्वाइन करोगे तो लोगों के साथ इंटरेक्ट करोगे, ठीक है, यहाँ पर पोस्ट्स करते चले जाओगे। और सेम वही बात कि आपने यहाँ पर भी डायरेक्ट एफिलिएट लिंक ग्रुप्स में या पोस्ट में या अपने किसी सोशल पे डायरेक्ट नहीं देना, लैंडिंग पेज का देना है या वेबसाइट का देना है, उसके बगैर काम नहीं करना। ये दोनों चीजें आपने यहाँ पर लिंक्डइन पे और ट्विटर दोनों को मर्ज कर लो, इन दोनों का हाइब्रिड कॉम्बिनेशन बनाओ, और कॉम्बिनेशन बनाकर इसके ऊपर एक साथ काम कर दो, ठीक है। तो ये कैसे पॉसिबल नहीं है, मैं देखता हूं कि कैसे आपको सेल्स नहीं आती। ये जो मेथड्स थे ये मैंने बेसिकली जो मेरे प्रीमियम सारा सिस्टम था ये वो मैंने सारे आपको बताए हैं कि ट्विटर और लिंक्डइन यहाँ पर सीरियस बायर्स हैं, यहाँ पर आपने फौरी तौर पे इन दोनों को हाइब्रिड करके इस पे काम कर लेना, आपको सेल्स आनी शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों लेकिन इसके लिए आपको काम करना पड़ेगा, ऐसे नहीं है कि आप खाली वीडियो देखेंगे, नहीं, आपको इसके लिए काम करना पड़ेगा, थोड़ी एफर्ट करनी पड़ेगी, और एक दिन में आपको सेल नहीं मिल जाएगी फौरी तौर पे, आपको टाइम लगेगा, कुछ दिन लगेंगे। अगर आप बिल्कुल ब्रांड न्यू अपना लिंक्डइन का और ट्विटर का अकाउंट बनाओगे तो इसमें कुछ दिन लगेंगे, एकदम से सेल्स नहीं आएगी, ठीक है दोस्तों। तो होप करता हूं कि ये आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको मेथड समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आप मेरे से कमेंट में कर सकते हैं, और डेफिनेटली आई विल आंसर यू। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आ रही है, समझ आ रही है, तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल आपने नहीं भूलना, ठीक है। और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए ऑनलाइन अर्निंग के मेथड के साथ। सो टिल नाउ टेक केयर एंड गुड बाय।